갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야, 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going crazy. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? यकीनन आप ठीक होंगे, मज़े में होंगे, खुश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक, बिल्कुल खुश बाश। और अगर कहीं भी थोड़ी सी परेशानी हो तो परेशान ना हुआ करें, क्योंकि हम सब के लिए कोई है बेहतर सलूशन निकालने वाला, जो हमें हर वक्त देख रहा है, हमसे बेहतर जानते हैं हमारी ज़िंदगियों की जो भी परेशानियाँ, तकलीफ़ें और जो भी हमारे साथ सब कुछ हो रहा होता है, वो हमारे पे उनकी बेहतर नज़र है। तो बस अपने यकीन को, ईमान को मजबूत करें और अपनी दुआओं को और मज़ीद मजबूत बना लें और अपनी नमाज़ों को भी बहुत अच्छा कर लें, तो इंशाअल्लाह ताला कहीं कमी रहेगी नहीं। और बस कुछ तो हमारे लिए टेस्ट भी तो है ना, ये इम्तिहान की जगह है ये दुनिया। तो बस आज सुबह का स्टार्ट लिया मैंने, चलें आपसे कुछ बातें करूँगी। और बस ये अनाया का फेवरेट टॉय कहीं ना कहीं मुझे मिल जाता है, मैं कहीं ना कहीं से चीज़ें इनकी उठा रही हूँ। और बस ये फ्रिज की अभी क्या है कि मैं आपको क्यों दिखा रही हूँ, ये जी टाइमिंग ही, मेरे बच्चा जो है ना स्माइल, इसको म्यूज़िक समझ के प्ले करता है और इसको फास्ट मोड पे करके चला जाता है। मैं इसको अभी दूध निकालने लगी थी कि चलो चाय बनाऊँगी, और देख रही हूँ तो ये तो बहुत फास्ट मोड पे है और अंदर दूध भी जम जाता है, फिर आटा भी जम जाता है। तो पता लगता है ये फास्ट मोड पे और अपनी तरफ से म्यूज़िक के साथ प्ले कर रहा होता है। बस ये मॉर्निंग की टी बनाने के लिए मैंने दूध निकाला और मैंने कहा चले, मैं आज कोई ख़ास रेसिपी नहीं है जो शेयर करने वाली है, और बस कुछ प्लान है आज बारबेक्यू का। आप देख ही चुके हैं, टाइटल से भी देख लिया आपने, स्टार्टिंग में भी देखा, थंबनेल भी देख ही लिया आपने। बस आज बारबेक्यू से स्टार्ट करना है, हमारे हस्बैंड ही बनाएंगे, वो तो मैरिनेशन भी वही करेंगे। तो मैं तो आज फ्री हूँ। ये मिट्टी की हंडिया आपको जो दिखा रही हूँ ना, मैं हस्बैंड बड़े शौक़ से लेकर आए हैं, कह रहे इसमें खाना पकाना है। मैंने कहा इसी में पकाएंगे इंशाअल्लाह ताला। यहाँ पे ये चीज़ें बड़ी यूनिक है यहाँ पर ख़ास तौर पे। तो बस ये कुछ बाहर का व्यू भी दिखाया। मॉर्निंग जो है ना, बस मुझे तो ऐसे लगता है बहुत ही अच्छी लगती है। सुबह 7:41 बस हुए थे, फजर के बाद मैं नहीं सोई। और बस ये जो बच्चे, ये देखिए मैं जो दिखा रही हूँ ना, ये आइसक्रीम, चॉकलेट आइसक्रीम, जो स्नीक अटैक होते हैं ना फ्रिज के ऊपर, आप समझ गए होंगे स्नीक अटैक। ये वो जो स्नीक अटैक होते हैं ना, ये उन्हीं के निशानात हैं ये। ये बच्चे अंदर से आइसक्रीम निकालते हैं और पता नहीं चलता, वो समझते हैं मम्मा पापा को क्या पता लगेगा, बस निकाल के खाते रहते हैं। और इतना फ्रिज का बुरा हाल किया हुआ है, और बस वो सब चीज़ें इतनी मैसी कर दी हैं, मैं दोबारा से ठीक कर रही हूँ। और वो बस आइसक्रीम निकालते हैं, वो रखते हैं, भाग जाते हैं, कभी दरवाज़ा भी पूरा बंद नहीं होता है। चॉकलेट तक के वो जो जितने भी स्टेन्स लगे हुए हैं, सब चॉकलेट के स्टेन्स लगे हुए हैं। तो बस वो ये इनकी चीज़ें वगैरह जो है ना, उम्मे हानी कभी फ्राई करती है कभी कुछ, तो बस वो सब सेटअप कर रही थी। मैंने कहा चले कोई रूटीन ही है, चले मैं आपके साथ करती हूँ शेयर। और बस कुछ ख़ास नहीं। और ये लैम्प सेक्शन, चिकन सेक्शन है, मैं सब पैकेट बना के रखने थे, अब इसी तरह से अंदर रखे हैं और वो बस वैसे फ्रीज़ हो गए, तो बस उनको भी ठीक करना था। बस कुछ मौसम, मेरी वैक्सीन लगवाने के बाद मेरी तबीयत भी ठीक नहीं, मैंने आपसे शेयर नहीं किया, मैं वैक्सीन भी लगवा चुकी हूँ, फर्स्ट डोज। उसके बाद से मैं दिखाऊंगी, उसका क्लिप भी दिखाऊंगी आपको। बस ये बारबेक्यू की हो गई जी स्टार्टिंग यहाँ से। जो दोपहर का यानी कि खाना था ना, हमने कहा चलो उसको कोयलों पे पका के खा लेते हैं। उसको कोयलों पे बना लेते हैं, कोई बिग रेंज नहीं है, और बस वही लॉकडाउन चल रहा है, तो बस ये आपके साथ शेयर कर रहे हैं। रेसिपी यही, कोई भी ख़ास नहीं है। हस्बैंड ने कीमे को भी खुद ही मैरिनेट किया है और चिकन को भी खुद ही मैरिनेट किया है, लैम्ब चॉप्स भी उन्होंने खुद ही मैरिनेट किए हैं। मैं तो बिल्कुल फ्री थी, प्लेट्स में उम्मे हनी ने साथ हेल्प कर दी, सॉस निकाल ली बाहर, और कीमे के मसाले में उन्होंने नमक, मिर्च, हल्दी, जिंजर गार्लिक पेस्ट और ऑयल लगाया इसमें थोड़ा सा बस। और ये उनकी स्पाइसी जो उनकी सॉस है ना, हस्बैंड की फेवरेट, बस वो मैंने थोड़ी सी सैलड बना ली और रायता बना लिया था बस।
اور چکن کی میرینیشن میں بھی نمک مرچ ہلدی اور ساتھ اگر نہیں ہے یہ سارا کچھ تو شان کا آپ تندوری ٹکا مسالہ بھی لگا سکتے ہیں، لیکن انہوں نے نہیں لگایا، یہ انہوں نے تو اپنے مسالے ہی لگائے ہیں، کیونکہ نمک مرچ ہلدی تھا اس میں، جنجر گارلک پیسٹ، یوگرٹ آئل اور لیمب چوپ میں بھی یہی سب لگایا تھا تو بس یہ میں نے کہا چلے میں نے خود بناتی تو میں خود سارا مسالے بھی آپ کو دکھاتی۔ ہسبینڈ تو فٹافٹ آپ کو پتا ہے ریسٹورنٹ سٹائل سے فٹافٹ جلدی جلدی بس سارے ڈبے کھولے اور بس اسپائس ڈالے اور میرینیشن ہو جاتی ہے جی۔ تو میں نے کہا چلے میں آپ کو بعد میں دکھا دوں گی۔ تو بس یہ میرینیشن کر کے رکھا ہے اور کوئلے باہر بن رہے تھے، اور بس کوئلوں کے ساتھ کیا کہتے ہیں اس کو، ان کی ویٹ ہی کر رہے تھے کہ کوئلے ہو جائیں اور فٹافٹ اس پہ رکھیں۔ تو یہ بس آپ کو فاسٹ فارورڈ میں دکھا دیا۔ یہاں پر جی یہ چاپس تو رکھ دی ہیں، بچے اس پہ ٹیسٹنگ کر رہے تھے، نمک مرچ چیک کر رہے ہیں نمک مرچ چیک ہو رہا ہے جی، یہ صحیح لگا ہے، مما بابا نے ٹھیک لگائے کہ نہیں لگائے۔ بھوک لگی ہوئی تھی ایکچولی میں نا، تو کوئلے اپنی باہر نا ریننگ ہو رہی ہے اس طرف، وہ جو دیکھ رہے ہیں تو بچے ادھر ادھر کیوں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ہم سب شیڈ کے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں، ادھر ریننگ ہو رہی ہے اور ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، اور بس ادھر باربیکیو انجوائے کر رہے ہیں، تو اس لیے سب ایک ہی لائن میں ادھر بیٹھے ہوئے ہیں سمٹے سے۔ تو میں نے کہا چلیں یہ تھوڑا سا جو آج ہمارا لنچ پلس ہمارا ڈنر ہی ہو جائے گا۔ ڈنر تو بس ایوننگ ٹائم تو ہو ہی جانا بس اور تھوڑی دیر تک، تو میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، آپ کو کیسا لگا آپ ضرور بتائیے گا، آپ شیئر بھی کیجئے گا میری ویڈیو کو، لائک بھی کر دیجئے اور سبسکرائب بھی کر دیجئے۔ بڑی محنت ہوتی ہے اسپیشلی بچوں والی ماؤں کے لیے تو ویڈیو بنانا، ویڈیو ایڈٹ کرنا۔ یہ میں ویدر آپ کو دکھا رہی ہوں، کلاؤڈی ویدر، فل آسمان بھرا ہوا تھا، ریننگ ہو رہی تھی، سم ٹائم تو بودا باندی ہو رہی ہے، ڈریزلنگ سی ہو رہی ہے، ہلکی پھر تیز ہلکی پھر تیز۔ بس ہسبینڈ یہاں پر یمی جو انہوں نے مسالے لگائے ہوئے ہیں نا، ان کے اوپر آئل لگا کے جو دھواں اور سموک جا رہا ہے نا بہت مزہ کا باربیکیو بنا تھا، بہت یمی باربیکیو بنا تھا، کہیں گے اپنے منہ سے خود ہی تعریف کر رہی ہے کائنات۔ تعریف اس لیے کر رہی ہے، میں نے نہیں لگایا، ہسبینڈ نے لگایا تھا، مجھے بہت ان کے ہاتھ سے نا بڑا مزیدار سا وہ لگتا ہے، بناتے ہیں تو بڑا، اور آپ کو تو فری میں بیٹھ کے کھانے کا تو مزہ ہی کچھ ہو رہا ہے زیادہ ہی ٹیسٹی لگ رہا ہوتا ہے بنایا آپ کے سامنے آ جائے، کچھ بھی نہیں کرنا پڑے آپ کو۔ تو بس یہ اسمائل یہاں پر تو اپنی سیلڈ کے باؤل کے لیے پریشان ہے، باہر لے آؤ مما، باہر لے آؤ اس کو، اور بس یہ باقی بچے آرام سے کباب بنائے تھے، بہت مزے جوسی سے، اور ساتھ یہ سب چیزیں، اور میں نے کہا چلے میں آپ کے ساتھ سارا شیئر کرتی ہوں۔ یہاں پر ہو گیا تھا مغرب کی نماز کا ٹائم، میں آپ کو بتا رہی تھی نا، بس مغرب ہونے ہی والی تھی، کیونکہ یہ باربیکیو تو تھوڑا سا لیٹ ہی ہو گیا تھا۔ بس الحمدللہ یہاں پر دوپہر کا کھانا کھا چکے تھے نماز پڑھنے لگے تھے بچے، اور ہسبینڈ پھر کہہ رہے تھے جو بھی رکھا ہوا سامان میرینیشن والا ان سب کو بنا لیتے ہیں، کیونکہ پھر رات کو کھائیں گے، کیونکہ بچے بس تھوڑا ہی کھایا اس وقت انہوں نے، تو بس وہ ریڈی کر کے نا انہوں نے کہا تھا رکھ دیتا ہوں، پکا کے رکھ دیتا ہوں بس اس کے اوپر ہی نا، کیونکہ کوئلے جل رہے تھے، تو بس میں نے کہا یہ بھی سب میرینیشن اب کہاں فریج میں لگائیں، کمپلیٹ ہو جائے۔ بچے نماز پڑھنے لگے، میں نے آپ کو اس لیے دکھایا کہ کوئی بھی تفریح ہو، کوئی بھی آؤٹنگ ہو، میں اپنے بچوں کو اسپیشلی ضرور اس وقت یہ ہوتا ہے کہ یہ نماز پڑھے، تاکہ ان کو احساس ہو کہ یہ نماز ہمارے لیے کتنی ضروری ہے، اور بس ہسبینڈ کے فرینڈ کے لیے یہ ان کا حصہ آپ کو کیسا لگا لوگ آپ ضرور بتائیے گا، اپنوں کا خیال رکھیں، محبت بانٹیں، پیار سے رہیں، پھر ملیں گے، اللہ حافظ۔